सोचने का तो वक्त ही नहीं था। जैसे ही उसके पांव मेरे सामने टिके, मैंने एक लम्हे के 1000वें हिस्से में अमल कर डाला। मैंने जमीन पर लूट लगाई और उसके दोनों पांव में पांव फंसाकर उसे जमीन पर गिरा दिया। बेशक वो पूरी कुव्वत से गिरा था, लेकिन कमबख्त की फुर्ती काबिले दीद थी। गिरते ही वो अचानक उठ गया, लेकिन मैं गाफिल नहीं था। मैंने कार की छत पर हाथ टिकाकर दोनों पांव जोड़े और उसके सीने पर दे मारे। इस बार सब मशीन गन उसके हाथ से निकलकर दूर जा पड़ी और मैंने एक लूट लगाने के बाद सब मशीन गन तक पहुंचने की कोशिश की थी, लेकिन जैसे ही मैं सब मशीन गन पर हाथ डालने लगा तो वो फुर्ती से मुझ पर आया और उसने सब मशीन गन को ठोकर मारकर दूर फेंक दिया। दूसरी ठोकर उसने मेरी पसलियों पर मारने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने उसका पांव पकड़कर पूरी कुव्वत से मोड़ा और इस बार वो अपने दाहिने शाने के बल जमीन पर गिर पड़ा। लेकिन इसके साथ ही साथ उसने एक स्वीप लगाई और मुझे लपेट में ले लिया। मेरी टांगों में टांगे फंसाकर उसने अपने जिस्म को बल दिया और मुझ पर छा गया, लेकिन मैंने अपना सर पूरी कुव्वत से उसकी नाक पर दे मारा। उसके हलक से एक गुराई हुई सी आवाज निकल गई। मुझ पर उसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई थी और मैंने इससे भी पूरा फायदा उठाया। चुनाचे मेरी लात उसके सीने पर पड़ी और वो सीधा जमीन पर गिरा। मैंने फौरन ही अपने जिस्म को जुम्बश दी और उसके ऊपर पहुंच गया। मेरे हाथों में उसका नकाब आ गया था, जिसमें गर्दन के पास कुछ सुराख से बने हुए थे। उन सुराखों में उंगली डालकर मैंने एक खौफनाक गुराहट के साथ उसे सर से पकड़कर उठाया और अपने ऊपर से उछालकर दूसरी जानिब फेंक दिया। वो कुछ निडाल सा नजर आ रहा था और अब उसके अंदर वो तेजी और फुर्ती नहीं रही थी। जमीन पर वो पुश्त के बल गिरा। इत्तफाक से मेरे पैर के नीचे एक नोकदार पत्थर आ गया। वो उठने की कोशिश कर रहा था। एक हाथ टिकाकर वो खड़ा हुआ तो मैंने फौरन ही वो पत्थर उठाया और पूरी कुव्वत से उस पर दे मारा। पत्थर का वजन तकरीबन आधा किलो के करीब होगा और मेरा निशाना इत्तफाकिया तौर पर ही दुरुस्त साबित हुआ था। मेरे हाथ से निकला हुआ पत्थर उसकी पिंडली की हड्डी पर पड़ा और इस बार उसकी कराह वाकई करबनाक थी। वो पांव पकड़कर जमीन पर गिर गया और तड़पने लगा। मैंने फौरन ही एक लंबी छलांग लगाई और उस पर जा पहुंचा। उसके हलक से गुराहटें निकल रही थी और वो कोहनियों के बल पीछे खिसक रहा था। गालिबन टांग की हड्डी पर जबरदस्त सी चोट लगी थी। उसी वक्त फजा में हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई दी। हेलीकॉप्टर बर्क रफ्तारी से इस समत आ रहा था। दूसरा खतरा, मैंने दिल ही दिल में सोचा, लेकिन इसके लिए भी मैंने एक फैसला कर लिया था। अब जो सूरत हाल है वो तो है ही। लाजमी बात है कि हेलीकॉप्टर से मुझ पर गोलियां बरसाई जाएंगी, लेकिन ये शख्स मेरी गिरफ्त में हो तो मैं इसे डाल बना सकता हूँ। हेलीकॉप्टर बहुत तेजी से करीब आ रहा था और इसके बाद वो मेरे बिल्कुल करीब पहुँच गया। उससे रोशनी का तूफान उमड़ पड़ा और इस रोशनी के तूफान ने हम दोनों को अपनी गिरफ्त में ले लिया। मैंने फौरन ही उसे अपने ऊपर कर लिया था। हेलीकॉप्टर से एक आवाज लाउड स्पीकर के जरिए फजा में उभरी, जहांगीर जमाल शाह, अगर तुम इस पर काबू पा चुके हो तो बराए करम इसे हलाक न करना। इसके साथ ही साथ हेलीकॉप्टर तेजी से नीचे आने लगा। पायलट ने थोड़ा सा चक्कर लगाया और इसके बाद सड़क पर हेलीकॉप्टर को उतार दिया। हेलीकॉप्टर से 3 अफराद निकलकर तेजी से इस जानिब दौड़ पड़े। मैं उसे गरेबान से पकड़कर खड़ा हो गया। उससे खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। तब मैंने एक जोरदार घूंसा उसके जबड़े पर रसीद किया और वो औंधा नीचे जा गिरा, लेकिन बेहोश नहीं हुआ था, बल्कि टांग पकड़े हुए तड़प रहा था। हेलीकॉप्टर से मुझे देख लिया गया था। ये बात मेरे लिए समझ में न आने वाली थी कि उन लोगों को ये कैसे अंदाजा हो गया कि मैं उस पर काबू पा चुका हूँ। बाहर तौर बाहर आने वाले तेजी से मेरे करीब पहुंच गए। चूंकि मैं तेज रोशनी में नहाया हुआ था, इसलिए मेरी तमाम कैफियत देखी जा सकती थी और उस शख्स के बारे में भी अंदाजा लगाया जा सकता था। आने वाला शख्स मेरा शनासा था। अभी थोड़ी देर पहले मैंने उस तकरीब में कर्नल फ्याज को भी देखा था। वो भी मुझे मुबारकबाद देने वालों में शामिल था। उसने हैरान निगाहों से मुझे देखा और फिर दूर कुछ फासले पर तड़पते हुए उस स्याह लिबास वाले शख्स को देखा। फिर अपने दोनों साथियों से बोला, इसे जल्दी से ले जाओ और फौरी तौर पर तिब्बी अमदाद फराहम करो। मैं यहाँ मौजूद हूँ, थोड़ी देर के बाद वापस आ जाओ। हेलीकॉप्टर से आने वाले बाकी 2 अफराद ने स्याहपोश को सहारा दिया और उसे उठाए हुए हेलीकॉप्टर की जानिब बढ़ने लगे। मैं साकत खड़ा कर्नल फ्याज को देख रहा था। कर्नल फ्याज ने आसमान की जानिब देखा और मुस्कुराता हुआ बोला, दूसरे लोग भी यहाँ पहुँचने वाले हैं। मैंने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया, बस होंठ बींचे खामोश खड़ा उसे घूरता रहा। तब कर्नल फ्याज ने कहा, मामला चूंकि मिलिट्री इंटेलिजेंस का है, इसलिए तुम्हें अफसोस नहीं होना चाहिए। हमारे काम इसी किस्म के होते हैं। मैंने गर्दन खम की और आहिस्ता से बोला, मुझे कोई अफसोस नहीं है जनाब, लेकिन ये सब कुछ मेरी समझ में नहीं आया। सॉरी माय डियर जहांगीर जमाल शाह। दरअसल शादीशुदा लोगों का एक खुसूसी इम्तिहान होता है और ये इम्तिहान तुमसे तुम्हारे इल्म में लाए बगैर लिया गया है। हम इसके लिए माजरत नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारा तरीकाकार है। चूँकि तुम्हें एक खास मुहिम पर भेजा जाने वाला है और इसके लिए तुम्हें कल ब्रिगेडियर जमाल से मुलाकात करना होगी।
لیکن اس سے پہلے ہم نے تمہاری مستعدی کا جائزہ لے لینا مناسب سمجھا، اور جہاں تک میرا اندازہ ہے تمہیں 100 میں سے 100 نمبر دیے جائیں گے، کیونکہ جس شخص پر تم نے قابو پایا ہے وہ 12 سال سے تربیت حاصل کر رہا تھا، اور اس کے بارے میں یہ اندازہ تھا کہ وہ کم از کم 20 افراد پر باری ہے۔ انسان نما جن کہہ سکتے ہو تم اسے، وہ ایسی ہی اعلیٰ صلاحیتوں کا اور قوتوں کا مالک ہے، لیکن تم نے شاید اوہو کہیں وہ مر تو نہیں جائے گا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، ایک ٹھنڈی سانس لے کر آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور ہیلی کاپٹر بھی وہاں پہنچ گیا اور اس سے بھی بہت سے شناسا افراد نیچے اترے۔ ایک بار پھر مجھے مبارکباد دی گئی اور کہا گیا کہ شادی شدہ شخص کو اس قدر قوتوں اور پھرتی کا حامل نہیں سمجھا جا سکتا، لیکن یوں لگتا ہے جیسے یہ شادی مجھ پر بالکل اثر انداز نہیں ہوئی اور میں پہلے سے زیادہ مستعد ہو گیا ہوں۔ بہرطور یہ تفریحی گفتگو دیر تک جاری رہی۔ میں نے کہا، لیکن سر میری اس کار کا کیا ہوگا؟ مجھے تو واپس اپنے گھر بھی جانا ہے۔ اب جب آپ مجھے شادی شدہ قرار دے چکے ہیں تو آپ کو علم ہے کہ میری بیوی میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ کرنل فیاض نے کہا لگایا اور بولا، تمہیں نئی کار فراہم کی جائے گی اگر تمہاری کار تباہ ہو گئی ہے، لیکن اگر بات صرف ٹائر کی ہے تو اسے بھی تبدیل کر دیا جائے گا۔ میں نے 2 افراد کو دیکھا جو میری کار کی جانب بڑھ گئے تھے۔ اگنیشن سے چابی نکال کر انہوں نے نیا ٹائر میری کار میں لگایا اور پھر آ کر رپورٹ دی کہ میری کار کی باڈی بھی تھوڑی سی تباہ ہو گئی ہے۔ کرنل فیاض نے ان لوگوں کو کچھ ہدایات دی۔ بہرطور کار واپسی کے لیے تیار ہو گئی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اس سے آگے میرا کوئی اور امتحان اس ملک میں نہیں بلکہ دوسرے ملک میں ہے۔ اچھا اب ہمیں اجازت دو اور تم اپنی منزل کی جانب جاؤ، ہمیں رپورٹ دینی ہے۔ کرنل فیاض بھی اسی ہیلی کاپٹر میں بیٹھ گیا جس میں دوسرے افراد آئے تھے۔ میں نے اپنی کار سٹارٹ کی اور اسے برق رفتاری سے آگے بڑھا دیا۔ کیا کہا جا سکتا تھا کہ راستے میں کوئی دوسرا امتحان بھی میرا منتظر ہو، لیکن اپنے گھر تک پہنچنے میں اب مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی۔ کیا دلچسپ صورتحال تھی۔ یقینی طور پر اس شخص کو شدید نقصان پہنچا تھا جسے میرے ہاتھوں اس آزمائش میں ڈالا گیا تھا۔ تھوڑا سا افسوس بھی تھا اور میں نے دل میں یہ طے کر لیا تھا کہ جب بریگیڈیئر جمال سے میری ملاقات ہوگی تو میں ان سے اس کے بارے میں ضرور معلومات حاصل کروں گا۔ لباس وغیرہ بھی 2-3 جگہ سے خراب ہو گیا تھا اور اس وقت مجھے بہت مسرت ہوئی جب فریدہ نے مجھ سے اس بارے میں پوچھا۔ یوں لگتا ہے جیسے آپ کسی سے جنگ کر کے آئے ہوں۔ میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں نے کہا، ایک سیکرٹ ایجنٹ کی بیوی کو اتنا ہی ذہین ہونا چاہیے۔ تمہارا اندازہ درست ہے۔ خیریت تو ہے؟ کہیں چوٹ وغیرہ تو نہیں آئی؟ آپ کسی میٹنگ میں شرکت کے لیے گئے تھے یا محاذ جنگ پر؟ ڈارلنگ میرا پروفیشن یہی ہے، سمجھ رہی ہو نا، میٹنگوں میں اکثر اس قسم کے واقعات بھی پیش آ جاتے ہیں۔ البتہ تمہیں پتہ نہیں اس اطلاع سے خوشی ہو یا افسوس کہ بہت جلد مجھے ایک مہم پر روانہ کیا جا رہا ہے۔ فریدہ نے مدھم لہجے میں کہا، میری خوشیوں کا تو آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ میری زندگی کا دوسرا دور اتنا تابناک اور شاندار ہوگا۔ میرے جانے پر تمہیں کوئی افسوس تو نہیں؟ بالکل نہیں، کیونکہ یہ ایک بیوی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں اس سے تعاون کرے۔ خوب، بہت خوب فریدہ۔ دراصل میں نے زندگی میں کبھی شادی کے بارے میں تصور بھی نہیں کیا تھا، لیکن اب یہ احساس ہو رہا ہے کہ حماقت ہوئی تھی۔ کسی مہم پر جانے سے پہلے اگر ایک محبت کرنے والی شخصیت کہے کہ میری تمام دعائیں تمہارے ساتھ ہیں تو انسان اپنے آپ کو بڑا محفوظ تصور کرتا ہے۔ روانگی کب تک ہوگی اس کا فیصلہ ابھی نہیں ہو سکا۔ اب یوں سمجھ لو مجھے پوری طرح اپنے کام کی جانب متوجہ ہونا پڑا ہے۔ آپ پوری توجہ سے اپنے فرائض سر انجام دیجئے اور یہاں کی تمام ذمہ داریاں مجھے سونپ دیجئے۔ میں نے مسکراتے ہوئے اس کا سر اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ مجھے اگر معلوم ہوتا فریدہ کہ بیوی تم جیسی ہوتی ہے تو اب تک میں کم از کم 10 شادیاں کر چکا ہوتا۔ 10؟ فریدہ نے محبت بری نظروں سے مجھے دیکھا۔ ہاں 10، بشرطے کہ مجھے 10 فریدہ مل جائیں۔ میں اس کے جواب میں کیا کہوں؟ جو دل چاہے۔ صرف اتنا کہہ سکتی ہوں کہ مجھے آج تک وہ نیکی یاد نہیں آئی جس کے صلے میں مجھے آپ مل گئے۔ واہ، میں لاجواب ہو گیا، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ دوسرے دن تقریباً 2:30 بجے اس وقت جب میں اپنے مخصوص کمرے میں بیٹھا فریدہ سے گفتگو کر رہا تھا، مجھے ٹیلی فون موصول ہوا۔ دوسری طرف آفتاب کمال کی آواز سنائی دی، چیف شام کو 5:30 بجے آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، براہ کرم کوئی مصروفیات نہ رکھیے گا، مجھے کچھ ہدایات ملی ہیں۔ ٹھیک ہے، میری مصروفیات کے بارے میں تو تم اچھی طرح جانتے ہو آفتاب کمال۔ چیف، بابی آس پاس تو موجود نہیں ہے، کیوں؟ خیریت؟ آپ کی مصروفیات کا کچھ تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، یعنی وہ مصروفیات جو میرے علم میں ہیں، لیکن ظاہر ہے اس کے جواب میں آپ کو بھی جواب دینا پڑے گا، اس لیے یہ سوال کر رہا ہوں۔ میں نے ہنس کر کہا، بہتر ہے مختصر گفتگو کرو اور یہی مناسب ہوگا۔ تو پھر ٹھیک ہے، 5:30 بجے آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں، خدا حافظ۔ میں نے ہنستے ہوئے ٹیلی فون بند کر دیا۔ شام کو ٹھیک 5:30 بجے آفتاب کمال میرے پاس پہنچ گیا۔
बाकी लोगों से कोई तज़किरा करने की जरूरत नहीं थी। वो बेचारे क्या जानते कि मेरी हैसियत क्या है। मासूम मासूम और सादा सादा से लोग थे और दर हकीकत मुझे भी एहसास हो रहा था कि जिंदगी का एक पहलू मैंने तिश्ना ही छोड़ दिया है और इस नक्श से वाकिफ नहीं हो सका हूँ। इन मासूम और सादा लोगों की अपनी एक जिंदगी है जिसकी तरफ मैंने कभी रुख ही नहीं किया। आफ्ताब कमाल को मैंने एक तनहा कमरे में मुलाकात का मौका दिया था। चीफ, ठीक 7 बजे आपको ब्रिगेडियर जमाल से मिलने के लिए रवाना हो जाना है। तुमने दरअसल आफ्ताब कमाल बेशुमार मौकों पर मुझे हैरान कर दिया है, चुनाचे अब मैंने तुम्हारी बातों पर हैरान होना छोड़ दिया है। मैं समझा नहीं चीफ। मेरा मतलब है ब्रिगेडियर जमाल के बारे में तुम्हें कैसे इल्म हुआ? नहीं चीफ, आप एक बात तो अच्छी तरह जानते हैं कि जब आपसे किसी सिलसिले में बराह रास्त रुजू किया जाता है तो शहबाज अहमद साहिब की इजाजत इसमें शामिल होती है। जाहिर है आप उन्हीं से मुतालिक हैं और उनकी इजाजत के बगैर कोई भी आपको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। मैंने एक गहरी सांस लेकर गर्दन हिलाई, फिर कहा, तुम्हारा इसमें क्या दखल है? चीफ, मुझे आपके साथ चलना है, ये हिदायत की गई है मुझे। तो फिर अब तुम वापस जाओगे? नहीं, आप ये बैग देख रहे हैं, ये मुझे शहबाज अहमद साहिब की तरफ से मिला है और ये मुझे ब्रिगेडियर जमाल के हवाले करना है। तैयार होकर आए हो, क्या पियोगे? बाबी के हाथ से कॉफी, मेरा इतना तो हक बनता है। बिल्कुल। मैंने इस मौजू पर आफ्ताब कमाल से एक भी सवाल नहीं किया, बल्कि बकिया वक्त घरेलू किस्म की तफरीहात में गुजारा। ज़हनी तौर पर अब मैं अपने आप को इस मुहिम के लिए तैयार कर चुका था। ठीक 6:45 बजे हम लोग चल पड़े। आफ्ताब कमाल एक फौजी जीप लेकर आया था। फौजी होने का एहसास मुझे उस वक्त हुआ जब मैंने उस पर एक मोनोग्राम देखा। बहरतौर बाकी सफर खामोशी से तय हुआ। ब्रिगेडियर जमाल ने एक प्राइवेट इमारत में मुझसे मुलाकात की। एक बार पहले भी इनसे वास्ता पड़ चुका था। बहुत शानदार शख्सियत थी, देखने के काबिल, सर से पांव तक फौजी मालूम थे। बाज लोगों पर बाज चीजें ऐसी चिस्पा हो जाती हैं कि उन्हें किसी दूसरी शक्ल में देखा ही नहीं जा सकता। ब्रिगेडियर साहब यूं महसूस होता था जैसे फौजी जिंदगी के लिए ही पैदा हुए हों। हालांकि उम्र रसीदा थे, लेकिन मुस्तैदी का ये आलम था कि चाल में जरा बराबर कोई लग़ज़िश नहीं थी। बहरतौर उन्होंने जिस कमरे में मीटिंग का इंतजाम किया था वहाँ 3 अफराद पहले से मौजूद थे। एक मेज पड़ी हुई थी और उसके गिर्द कुर्सियाँ। आफ्ताब कमाल से माजरत कर ली गई और वो वापसी के लिए मुड़ गया। चाय का एक दौर चला और उसके बाद ब्रिगेडियर जमाल ने कहा, दरअसल जब तुमसे मुलाकात होती है डियर जहांगीर जमाल शाह, तो हम लोग मिले जुले तासुरात का शिकार होते हैं। समझा नहीं सर? अब तुम्हारे पास कर्नल का ओहदा है, ये बात तुम्हें अच्छी तरह मालूम है। चुनाचे तुम एक फौजी आदमी ही हुए, लेकिन चूंकि तुम्हें बाकायदा फौजी तरबियत नहीं दी गई, इसलिए फौजी कवायद के सिलसिले में तुमसे रायत का सलूक किया जाता है। इसके लिए मैं दिली शुक्रगुजार हूँ सर, मैंने जवाब दिया। ब्रिगेडियर जमाल कुछ देर खामोश रहे तो उन्होंने कहा, और अब ये जरूरी हो गया है कि मैं तुम्हें इस मकसद से आगाह कर दूं जिसके लिए तुम्हें यहाँ बुलाया गया है। कुछ अरसे कबल हमें एटमी उमूर के सिलसिले में कुछ ऐसे दोस्त ममालिक की अमदाद हासिल करना पड़ी थी जो हमारे एटमी प्रोग्राम से मुत्तफिक हैं और हम पर कोई शुबा नहीं रखते। हमें अपने इस प्रोग्राम को जारी रखने के लिए साजो सामान दरकार था, जिसके लिए हमने इनसे मुआहिदा किया और उन्होंने हमारी जरूरियात पूरी करने के लिए कार्रवाइयों का आगाज कर दिया। लेकिन इन दिनों चूंकि एक सुपर पावर हमारे एटमी मामलात में जबरदस्त मुदाखलत कर रही है, इसलिए ये प्रोग्राम बहुत खुफिया रखा गया और वो दस्तावेज जो इस प्रोग्राम के सिलसिले में मुआहदे की सूरत रखती है बहुत ज्यादा महफूज रखी गई। बिलाखिर तमाम कार्रवाइयाँ मुकम्मल हुई और इस सिलसिले में हमें बताया गया कि मुआहदे की दस्तावेजात बहुत जल्द हमारे हवाले कर दी जाएगी और इसके बाद कार्रवाई का आगाज हो जाएगा। इस मामले को इस हद तक खुफिया रखा गया कि जब 3 गैर मुल्की नुमाइंदे वो दस्तावेजात लेकर हमारे मुल्क के लिए रवाना हुए तो हमें तब भी उनकी आमद के बारे में इत्तला नहीं दी गई और ये फैसला किया गया कि वो अचानक बदली हुई हैसियत में वहाँ पहुँचेंगे। मेरा मतलब है हमारे मुल्क आएंगे और इसके बाद हमसे राब्ता कायम कर लेंगे। उस वक्त हमें उनके बारे में इत्तला दी जाएगी। चुनाचे हम इन नुमाइंदों की आमद से बिल्कुल ही बेखबर थे और कुछ दिन के बाद हमसे राब्ता कायम करके ये पूछा गया कि वो नुमाइंदे हम तक पहुँचे या नहीं, तो हम हैरान रह गए। हमें उन नुमाइंदों की ना तो आमद का इल्म था और ना इस हैसियत से यहाँ पहुँचने का। बड़ी सनसनी फैल गई। हमें सारी तफसीलात बताते हुए कहा गया कि ये सिर्फ एहतियाती इकदाम के तौर पर किया गया था, लेकिन यूँ लगता है जैसे कुछ हो गया। बहरतौर इसमें कोई शक नहीं कि इस कार्रवाई में हमारी कोई गफलत नहीं थी, लेकिन मामला चूंकि हमारे लिए भी इंतहाई अहमियत का था, इसलिए सिविल और मिलिट्री इंटेलिजेंस हरकत में आ गई। जबरदस्त तरीके से मालूमात हासिल की गई और हमें ये इल्म हो गया कि वो तैयारा जिससे वो 3 अफराद आ रहे थे अगवा कर लिया गया है और हाई जैकर उसे नामालूम मकाम पर ले गए हैं। वहाँ से वो तैयारा रवाना कर दिया गया, लेकिन कुछ लोगों को हाई जैकर्स ने अपने कब्जे में ही रखा और इसके बाद वो लोग लापता हो गए। ये खबर भी हम थोड़ी देर पहले एक गैर मुत्तालिक खबर की हैसियत से पढ़ चुके थे,
لیکن اب پتہ چلا کہ وہ 3 نمائندے جو اغوا ہوئے ہمارے ہی مشن سے متعلق تھے۔ وہ کہاں گئے، کیا ہوا، ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ نہ صرف ہم بلکہ وہ ممالک بھی مصروف عمل ہو گئے جن کے وہ نمائندے تھے۔ انہیں ہم سے زیادہ تشویش اس بارے میں تھی اور ہے۔ ہمیں اس سلسلے میں خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی، لیکن ہم نے اپنا عمل جاری رکھا اور یہ مسئلہ کافی دن سے ہمارے زیر عمل تھا۔ کچھ عرصے کے بعد ایک جاپانی نژاد خاتون نے ہم سے ملاقات کی۔ ان کا نام می ہائیکو تھا۔ می ہائیکو نے اپنے بارے میں بتایا کہ وہ جاپان کے ایک ایسے خفیہ ادارے سے تعلق رکھتی ہیں جس کا حکومت سے تعلق نہیں ہے۔ ایک طرح سے اسے پرائیویٹ ادارہ کہا جا سکتا ہے، لیکن پرائیویٹ جاسوس ساتھ ساتھ تھی۔ وہ بین الاقوامی امور پر بھی کام کرتا ہے۔ مس ہائیکو، میرا مطلب ہے مس می ہائیکو، اس ادارے کے ایک اہم رکن کی حیثیت رکھتی ہیں۔ مس ہائیکو نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ چونکہ ان کا ادارہ حکومت سے بالکل متعلق نہیں ہے، بلکہ بعض جگہ جاپان کی حکومت اس ادارے پر نکتہ چینی کرتی ہے اور اس کے مشاغل پر پابندی لگاتی ہے، اور اس کے تمام افراد کو نگاہوں میں رکھا جاتا ہے کہ وہ کسی ایسی سرگرمی میں تو ملوث نہیں ہیں جو ان کے ملک کے مفاد کے خلاف ہو یا بین الاقوامی طور پر ان کی ساکھ کو خراب کرنے کا باعث بن جائے۔ مس ہائیکو نے کہا کہ وہ اس جہاز سے سفر کر رہی تھی جس کو ہائی جیک کیا گیا اور پھر ایک نامعلوم مقام پر لے جا کر مس ہائیکو ان اغوا ہونے والوں کو جانتی تھی اور اسی وجہ سے اس جانب متوجہ ہوئی تھی۔ وہ 3 افراد جو اغوا کیے گئے تھے وہ تو ان کی تحویل میں چلے گئے تھے، لیکن مس ہائیکو موقع سے فائدہ اٹھا کر خود بھی وہیں روپوش ہو گئی اور اس کے بعد اس معاملے میں تمام تر معلومات حاصل کرنے میں مصروف ہو گئی، چونکہ یہ ان کے ادارے کی دلچسپی کا معاملہ تھا۔ مس ہائیکو نے دراصل طیارہ ہائی جیک کرنے والوں میں سے چند افراد کو پہچان لیا تھا۔ ان افراد کا تعلق گرانڈ بک نامی گروہ سے ہے جو کئی ملکوں میں اپنی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ گرانڈ بک کے افراد نے 3 افراد کو اغوا کیا تھا اور اس کے بعد وہ انہیں کسی ایسی جگہ لے گئے جہاں سے پھر مس می ہائیکو کو ان کے بارے میں معلوم نہیں ہو سکا، لیکن انہوں نے اپنے ساتھیوں کی مدد سے اس اغوا کا سراغ لگانے کی کارروائیاں جاری رکھی اور بالآخر وہ معلوم کرنے میں کامیاب ہو گئی کہ وہ لوگ کون تھے اور ان کا مقصد کیا تھا۔ مس ہائیکو کا کہنا ہے کہ وہ براہ راست تو ان لوگوں سے نہیں ٹکرا سکتی، لیکن ان کے ادارے نے بالآخر یہ طے کیا کہ ہم سے رجوع کر کے مناسب معاوضے پر ہمیں اس کے بارے میں اطلاع دی جائے، اور اگر ہم ان لوگوں کو اپنے کام کے لیے بک کرنا چاہیں تو ان سے فائدہ اٹھائیں۔ معاملہ چونکہ ایک اہم مسئلے کا ہے جس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کون سا ملک اس میں دلچسپی لے رہا ہے۔ سپر پاور کے اثرات تقریباً تمامی دنیا پر چھائے ہوئے ہیں اور کوئی بھی ملک اس سے جھگڑا مول لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ چنانچہ ہم نے اپنے طور پر یہ فیصلہ کیا کہ مس ہائیکو کو ہم اپنے کام کے لیے مصروف رکھیں اور اس ادارے سے رابطہ قائم رکھیں جسے بہر طور ہمارے اس مسئلے کے بارے میں معلوم ہو گیا ہے۔ مس ہائیکو نے جب ہم سے معاہدہ کیا اور معاوضے کی پیش کردہ رقم کا آدھا حصہ وصول کر لیا تو انہوں نے بعد میں مکمل تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ گرانڈ بک نامی گروہ بھی دراصل کسی خاص ملک کے لیے کام نہیں کر رہا، بلکہ وہ اپنی اس کارروائی کو نیلام کرنا چاہتا ہے، اور اس سلسلے میں اس نے کئی ملکوں سے رابطے قائم کیے ہیں تاکہ وہ دستاویز مناسب قیمت پر فروخت کر دی جائے۔ گرانڈ بک نے اس سلسلے میں جو نیلام گر بنایا ہے وہ ناروے میں ہے، اور ناروے میں اب ان نمائندوں کا اجتماع ہونے والا ہے جو ہماری ایٹمی دستاویز خریدنے کے لیے وہاں نیلامی بولی لگائیں گے۔ میڈم می ہائیکو ہمیں اس سلسلے میں ہر تعاون دینے کے لیے تیار ہیں، اور اب تم سمجھ گئے ہوگے جہانگیر جمال شاہ کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ مس ہائیکو تمہارے ساتھ تعاون کریں گی اور تمہیں ناروے جانا ہوگا۔ ہم اور کچھ نہیں چاہتے، ہمیں وہ دستاویزات واپس ملنی چاہیے اور یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ بریگیڈیئر جمال کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، اس پر نہ جانے کیسے کیسے تاثرات چسپاں تھے۔ مجھ پر اعتماد، اپنے وطن کے خلاف ہونے والی سازش سے نفرت اور اس سلسلے میں ہماری کیفیت، ملے جلے تاثرات نے ان کے چہرے پر یہ رنگ پھیلائے تھے، اور میں بھی سر کھجاتے ہوئے یہ سوچ رہا تھا کہ کبھی بھی کوئی ایسا معاملہ میرے حوالے نہیں کیا جاتا جس کی حیثیت کسی بھی طرح آسان ہو۔ مشکل سے مشکل کام، لیکن پھر میں نے خود ہی اپنے اس خیال کی تردید کر دی۔ ظاہر ہے اگر یہ کوئی چھوٹا موٹا کام ہوتا تو وہ لوگ اس سلسلے میں میری خدمات حاصل نہ کرتے۔ یہ تو مجھ پر اعتماد کا اظہار ہے۔ بریگیڈیئر جمال نے مجھے بہت زیادہ سوچنے کا موقع نہیں دیا، کہنے لگے، اور اس سلسلے میں مائی ڈیئر مسٹر جہانگیر جمال شاہ، آپ کے موجودہ حالات کو بھی مد نگاہ رکھا گیا ہے۔ یقینی طور پر آپ ذہنی طور پر اس وقت بالکل گھریلو ہو رہے ہوں گے اور یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ مہم ان لمحات کے لیے نہیں تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ سے یہ کہنا بھی ضروری ہے کہ گھر وطن میں ہوتا ہے اور وطن کی بقا گھر کی بقا کے لیے اولیت رکھتی ہے۔ ہمیں اپنے مفادات کو ہمیشہ وطن کے مفادات پر قربان کرنا پڑتا ہے۔ خصوصاً ہم فوجی، آپ کو اندازہ ہے کہ ہمارا تعلق اپنے گھروں سے کتنا ہوتا ہے، حالانکہ ہمارے گھر بھی ہمارے لیے اسی اہمیت کے حامل ہیں۔
जिस तरह दूसरों के लिए, लेकिन फर्ज इन तमाम चीजों पर हावी होता है और फर्ज पूरा करना बहुत बड़ी इबादत है। मैंने गर्दन खम करके कहा, यकीनन जनाब, और मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ। कुछ ना होते हुए भी मुझे बहुत सा एजाजात से नवाजा गया है। मैं क्या और मेरी औकात क्या। वतन के लिए अगर मेरी जिंदगी का हर लम्हा सर्फ हो जाए तो मैं इसे इनकार नहीं करूँगा।